बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज की इस व्लॉग में मेरे साथ मौजूद होंगे सीनियर सहाफ़ी फ़याज़ राज़ साहब। सर, थैंक यू वेरी मच, आपने हमें वक्त दिया। और फ़याज़ राज़ साहब को आज हमने इसलिए मदऊ किया क्योंकि बहुत अहम सवालात हैं और जिस तरह से बहुत अहम डेवलपमेंट्स गुज़श्ता कुछ दिनों से हो रही हैं, इन पर जो अहम सवालात हैं उनके जवाबात लेने के लिए आज हमने इन्हें मदऊ किया है। और बहुत सारे नाजरीन भी हमारे ऐसे हैं जिनके जहनों में ये जो सवालात हैं वो पैदा हो रहे थे। फ़याज़ साहब, सबसे पहले तो शुक्रिया, आपने हमें एक मरतबा फिर से वक्त दिया। आपसे जानना मैं ये चाहूँगा कि जिस तरह से एक मिसाल आप सुहेल वड़ाइच साहब की देख लीजिए कि उन्होंने एक कॉलम लिखा था बहुत अरसा पहले कि हाथियों के ग्रोह में तब्दीली जो है वो हो रही है, लेकिन वो तब्दीली तो खैर नहीं हुई। लेकिन उनके कॉलम में ज़रूर एक तब्दीली ऐसी हुई है कि उन्होंने अब दोबारा एक कॉलम लिखा जिसमें वो ये कहते हैं जी कि माशी जो अशारिये हैं वो बड़े ज़बरदस्त हो रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ में वो ये भी कहते हैं कि अपोजिशन को साथ लेकर चलना चाहिए। इमरान खान अपोजिशन को जो है वो बिल्कुल पूछता ही नहीं है, किसी चीज़ में भी पूछता नहीं है। तो ये तब्दीली असल में क्या हुई है? बहुत शुक्रिया अहमद फवाद साहब, आपने वक्त दिया। और आप वैसे आजकल बहुत कम लिफ्ट करा रहे हैं। मेरा हम्म, ख्याल है कि लोग सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि अब हम्म, हम दोनों गुफ्तगू करें। हम्म, तो कभी कभार मेरा ख्याल है ये सिलसिला भी जारी रखना चाहिए। अच्छा, इंशाल्लाह। सुहेल वड़ाइच साहब के हवाले से एक दो चीज़ें जो हैं वो आप पहले समझ लें बैकग्राउंड, फिर उसको ये सारी हमें बात समझाने में भी आसानी होगी। हम्म, सुहेल वड़ाइच साहब हमारे साफ़ियों के या कालम नगारों के उस कबील से ताल्लुक़ रखते हैं कि जो आज से जब 25 30 35 साल पहले जब आए पाकिस्तानी सहाफ़त के अंदर, तो हम्म, क्योंकि मियाँ साहब जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के ज़रिए इक़्तिदार तक पहुँचे, तो उनके ज़हनों में ये बात बैठी हुई है कि इस्टेब्लिशमेंट की मदद के बगैर शायद पंजाब के अंदर कोई सियासतदान जो है वो शायद इक़्तिदार तक नहीं पहुँच सकता, क्योंकि अच्छा। उनके ज़हन में ये चीज़ बैठी हुई थी। हम्म, तो इसलिए हमारा तो क्योंकि बड़े अरसे से ये नुक्ता नज़र है कि इमरान खान की एक तवील जदोजहद है, और इंतखाबी अमल को समझने का दावा करने वाले सुहेल वड़ाइच साहब ये बात समझ नहीं पाए। और हम्म, वो अभी तक गुज़श्ता 3 बरसों में यही समझते रहे कि शायद इमरान खान जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की वजह से इक़्तिदार में आए, या हम्म, इमरान खान को इस्टेब्लिशमेंट चला रही है। तो हम्म, वो उस गलतफ़हमी का शिकार होकर अब सुहेल वड़ाइच साहब पे तरस आता है कि उन्होंने हम्म, फिर वो किताब भी लिखी बेचने के लिए, बल्कि पहले कॉलम लिखा कि ये कंपनी नहीं चलेगी। हम्म, तो उसके बाद फिर जनाब अली उन्होंने इसके ऊपर कॉलम भी लिखे, और फिर उन्होंने वो मशहूर कॉलम भी लिखा कि हाथियों के ग्रोह में तब्दीली होगी। ये हम्म, उन्होंने पिछले साल अक्टूबर की बात की कि जनाब हम्म, फौजी जर्नैल बदलेंगे हम्म, और आईएसआई के सरबराह में भी तब्दीली होगी। वो अभी तक नहीं हो सके आईएसआई के सरबराह में तब्दीली। खैर, फौजी जर्नैल बदल गए, हम्म, पुराने कोर कमांडर रिटायर हो गए, नए लोग आ गए, हम्म, लेकिन इसके बावजूद कुछ भी नहीं हो पाया। तो अब आखिरकार जो सुहेल वड़ाइच साहब हैं, उन्होंने पैंतरा बदला है, और उनके हम्म, पैंतरे बदलने की दो वजूहत हैं। हम्म। एक वजूहत तो मैंने आपको बताई कि वो हमेशा से ये समझते हैं कि शायद इस्टेब्लिशमेंट के बगैर एक कुछ तो नहीं उनका माइंडसेट बना हो, हुआ माइंड है सेट कि बना हुआ सही। है। दूसरी रीज़न ये है कि सुहेल वड़ाइच साहब अपने नाज़रीन के लिए मैं बताऊं कि शरीफ फैमिली के इंतहाई करीब है। बल्कि अच्छा। मियाँ नवाज शरीफ के ये इतने करीब है कि मियाँ नवाज शरीफ जिनके मतलब ये नहीं सोचा जा सकता कि खुद वो अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखेंगे। हम्म, वो सुहेल वड़ाइच साहब ने उनका एक बहुत लंबा चौड़ा इंटरव्यू किया हम्म, सऊदी अरब जाकर, और एक किस्म की वो नवाज शरीफ साहब की ऑटोबायोग्राफी है। तो वो हम्म, भी जो है वो सुहेल वड़ाइच साहब ने ही लिखी हुई है, और हम्म, वो बड़े करीब समझे जाते हैं। उनकी दफ़ा बड़े फर्जी कालम भी लिखते हैं, आलम हम्म, बाला में जाकर आपने देखा होगा कि अच्छा। मियाँ शरीफ ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो से क्या बात की या फ़लाँ ने फ़लाँ से क्या बात की। सही है। तो उनके जहन में कुछ ख्वाहिशात थी, कुछ तसव्वुरात थे। हम्म, मैंने ये कहा ना कि हमारे साफ़ियों का ये जो सीनियर कबील के लोग थे, जिसमें सुहेल वड़ाइच हो गए, तलत हुसैन साहब हो गए, आमिर मीर हो गए, हम्म, नजम सेठी हो गए, इनका ये ख्याल था कि इनके बगैर जो है वो पाकिस्तानी सियासत नहीं चल सकती, हम्म, और सियासतदानों को उनसे मशवरा करना चाहिए। हम्म, और मियाँ नवाज शरीफ ये मशवरा किया करते थे बुला के, हम्म, हाँ भाई क्या करें फिर। हम्म, तो वो फिर बताते थे मियाँ साहब ऐसे कर लें, नहीं, वैसे वो कर तो लें। ऑर्डर नहीं लिया करते थे नहीं, कभी। वो लिया करते थे यार, लेकिन उसके वो उनका एक स्टाइल था कि वो मशवरा भी लेते होते थे। हम्म, बजाय बजाय अब वो बड़ी अहमियत देते थे ना कि मैं जी बड़ी आपकी अहमियत करते वही थे जो उनका दिल करता था। हम्म, तो ये साफ़ी हज़रात भी खुश हो हम्म, जाते थे। तो इमरान खान ने, क्योंकि ये सारा सिलसिला ये एक नफसियाती मसला होता है, इमरान हम्म, खान ने क्योंकि ये सारा मामला बंद कर दिया, हम्म, और उसके बाद अब इन्हें अचानक ये एहसास हुआ कि मुआशी इशारिये बेहतर हो गए हैं, या इमरान खान के हाथ में चीज़ें जो वो हम्म, ये फरमाना शुरू हो गई। और बेसिकली मेरे ख्याल में, हम्म, क्योंकि शरीफ फैमिली के वो करीब है, और फिर एक और बात आपको बताऊं कि नवाज शरीफ के वो यूनिवर्सिटी फेलो भी रह चुके हैं लाहौर में। अच्छा। जिस यूनिवर्सिटी में कोई मेरा ख्याल है शायद एक क्लास का फ़र्क था, एग्जैक्टली मुझे पता नहीं है। हम्म, तो उस कॉलेज यूनिवर्सिटी में ये एक यूनिवर्सिटी फेलो रह गए यूनिवर्सिटी होंगे, फेलो रह चुके क्लास जी। फेलो नहीं होंगे। हाँ, तो वो इसलिए वो मेरा ख्याल है इनका राब्ता तो रहता है। तो शायद शरीफ बरदरान ने भी उन्हें यह कहा है कि हमारी तो अब खान साहब मान नहीं रहे ना, इस्टेब्लिशमेंट हम्म, मान ले, तो अब आप भी कुछ करें। तो फिर हम्म, उन्होंने कॉलम में लिखा जी कि सहाफ़त के सीने का जो दिल है वो बड़ा फटा हुआ है, इमरान खान उस फटे हुए दिल हम्म, को सीने की कोशिश करें। तो हम्म, मेरा नहीं ख्याल कि सुहेल वड़ाइच जैसे
کالمز جو ہیں یا وہ جو لکھاری ہیں وہ آج کل کے ماحول میں یا آج کل کی جس طرح سے نئی جنریشن سوچتی ہے اس طرح سے کچھ فٹ ان ہوں گے، اس لیے آہستہ آہستہ یہ ایبسلیوٹ ہوتے جائیں گے ایسے لوگ. نہیں، اس سے پھر یہ لگتا ہے کہ شاید یہ کالم بھی کوئی ان سے اتنی دوستی ہے، گپ شپ ہے، تو انہوں نے ہی کچھ کہا ہوگا کہ لکھیں کچھ کریں، کیونکہ جو ہیں جاوید چودھری صاحب انہوں نے بھی کچھ دن اسی طرح یہ کالم لکھے ہیں. دیکھیے میں نے آپ کو وہی کہا نا کہ شریف برادران جنہوں نے میڈیا کے اندر خاصی شریفانہ سرمایہ کاری کر رکھی ہے، وہ جب دیکھتے ہیں کہ اب کسی طریقے سے بات نہیں بن رہی تو آخری پھر وہ جو ڈول ڈالتے ہیں وہ میڈیا کے اندر جو موجود ان کی شریفانہ سرمایہ کاری ہے اسی کے ذریعے ڈالتے ہیں، اور ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ کس طرح سے ان کے منہ میں ڈال کے ہماری بات آگے تک پہنچائی جائے. اب دیکھیں جیسے پہلے جاوید چودھری صاحب نے ایک پورا ماحول بنایا کہ شہباز شریف کی انہوں نے بڑی پوری برانڈنگ کی، اور انہوں نے کہا جی بالکل ان کو آنا چاہیے پبلسٹی اور اس قسم کی چیزیں، اور وہ میاں صاحب کی منت بھی کرنے کے لیے تیار ہیں. وہ منتیں شنتیں وہیں پہ رہیں، وہ کیس بھی انہوں نے واپس لے لیا، گورنمنٹ نے بھی خیر واپس لے لیا، لیکن نام ان کا ACL میں آ گیا، وہ بیٹھے ہوئے ہیں، باہر نہیں جا سکتے. تو سہیل وڑائے صاحب بھی اب کیونکہ مختلف ہتھیار ہیں نا شریف فیملی کے، پاکستانی میڈیا میں مختلف ہتھیار ہیں، وہ ٹائم کے حساب سے ہتھیار استعمال کرتے ہیں، تو اب انہوں نے سہیل وڑائے کا ہتھیار استعمال کیا ہے، اور سہیل وڑائے صاحب یہ کہہ رہے ہیں جی یہ اپوزیشن سے بات چیت کریں، ذرا ان کو بھی ساتھ لے کر چلیں، ذرا دیکھیں جی انتخابی اصلاحات ہونی چاہیے، سیاست بڑی بدتر ہوگی ہے. تو وہ تو آفرز کرتے رہتے ہیں، عمران خان فواد چودھری کئی دفعہ کہہ چکے ہیں. تو اب وہ بیسیکلی ان کا مقصد یہ ہے کہ احتساب کا جو عمل ہے وہ رک جائے، وہ نہیں رکنے والا ہماری معلومات کے اندر. اچھا، حامد میر صاحب جو ہیں پھر وہ ان کو کس نے مروایا جو انہوں نے تقریر کی؟ اور اب تو جو ایک قسم کا اگر پروپیگنڈا تھا یا جو بھی تھا، بڑا شور اٹھا، انہوں نے خود بھی اٹھایا، باقی بھی آگے پیچھے سارا کچھ ہوا، لیکن وہ تو اب بالکل ختم ہو چکا ہے شور. تو یہ میر صاحب کا گزارا کیسے ہوگا؟ دیکھیے جی دو اس میں بڑی بنیادی چیزیں، آپ یہ نہ سمجھیں کہ جو حامد میر صاحب ہیں ان سے کوئی غلطی ہوگی، وہ بڑی کیلکولیٹڈ چیزیں کرتے ہیں. میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ وہ معاملے کے ساتھ اپنے آپ کو ریلیونٹ بناتے ہیں. عمران خان لیکن اب وہ ارریلیونٹ ہوتے جا رہے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں، عمران خان نے ابھی دیکھیے کوئی نہ کوئی اور چیز سامنے آ جائے گی، وہ ان کو ریلیونٹ ہونا آتا ہے. دیکھیں کبھی کسی جگہ کالم چھپ جاتا ہے، کبھی کسی جگہ وہ بیان معافی مانگ لیتے ہیں، تو اس طریقے سے وہ خود کو زندہ رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیے بیک گراؤنڈ اس کا یہ ہے کہ عمران خان نے ان تمام سینئر صحافیوں کو ارریلیونٹ کر دیا تھا. میں نے آپ کو کہا نا کہ اب دیکھیے کوئی ایک دور تھا کہ ہر دوسرے روز آپ کے ملک میں ISPR کی طرف سے ایک بیان آتا تھا. ایک دور تھا، آپ کو یاد ہوگا نواز شریف کے دور کے اندر آرمی چیف کے وزٹ کی زیادہ سے زیادہ کوریج ہوا کرتی تھی، ان کی طرف سے کوئی نہ کوئی راحیل شریف صاحب کی طرف سے بیان سامنے آ جاتا تھا. اچھا اس کے بعد پھر جناب علی اسی طرح صحافیوں نے بھی رونق میل میلا جو لگایا ہوتا تھا. اپوزیشن میں عمران خان تھے، ڈیفینیٹلی میڈیا بھی چل رہا تھا. اب کیونکہ یہ ہو گیا کہ اب دیکھیں اتنا کچھ ہونے کے باوجود ISPR کی طرف سے کوئی اسٹیٹمنٹ بھی سامنے نہیں آئی، آرمی چیف کے بیانات بھی بہت کم ہی آتے ہیں، فوج بڑے پرسکون انداز میں جو وہ اپنا کام کر رہی ہے، عمران خان اپنا کام کر رہے ہیں، میڈیا کے پاس کسی قسم کی کوئی خبر نہیں ہے، نہ ہی کوئی کرپشن کا اسکینڈل سامنے آ رہا ہے، معاشی اشاریے بہتر ہو گئے ہیں. تو اچھی خبر میڈیا کے لیے کبھی خبر نہیں ہوتی اس میڈیا کے لیے، اس لیے وہ ان خبروں کی تلاش میں تھے، انہیں کوئی خبر مل نہیں رہی تھی اور وہ ارریلیونٹ ہوتے جا رہے تھے. تو انہوں نے فوری طور پہ اپنے آپ کو ریلیونٹ کیا. انہیں ایک واقعہ نظر آیا، اچھا ہاں یہاں پہ یہ معاملہ ہوا، چلو جی کودو اس کے اندر، وہ کودے، انہوں نے ایک تقریر کر دی، ریلیونٹ ہو گیا. اب ایک ہفتے سے ڈسکشن ہو رہی ہے، حامد میر کے ساتھ کوئی کھڑا ہے، کوئی حامد میر کے ساتھ نہیں کھڑا، بات ہو رہی ہے. تو حامد میر صاحب جیسے جو صحافی ہیں انہیں صرف اور صرف ریلیونٹ ہونے کا شوق ہوتا ہے، اور عمران خان کی گزشتہ 3 برس کی سیاست نے ان کو ارریلیونٹ کر دیا. ان کے پاس کوئی خبر نہیں ہے، ان کے پاس کوئی سکینڈل نہیں ہے، وہ جتنی خبریں دے چکے ہیں وہ تمام جھوٹی ثابت ہو گئی ہیں. آج حکومت جا رہی ہے، کل جا رہی ہے، پرسوں جا رہی ہے، ہاتھیوں کا گروہ، شیروں کا گروہ، پتہ نہیں کس کا گروہ. ٹھیک ہے، تو یعنی کہ وہ ریلیونٹ ہونے کے چکروں میں ارریلیونٹ ہوتے جا رہے ہیں اور اپنی موت جو ہے وہ خود ہی مر رہے ہیں. دیکھیے جی وہ حامد میر صاحب جو ہیں وہ اتنی آسانی سے جو ہے وہ مطلب صحافت سے ریلیونٹ نہیں ہوں گے. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کو ایک بات کا چسکا لگ جاتا ہے تو یہ ایک بڑا مزہ ہوتا ہے، یہ ایک بڑا مزہ ہوتا ہے. جیسے آپ ان کے پرانے کالمز نکال کے ان کے سامنے رکھتے ہیں تو میرے خیال سے آپ خود بھی ان کو ارریلیونٹ نہیں ہونے دیں گے. ڈیفینیٹلی ہم انہیں ریلیونٹ نہیں ہونے دیں گے، ہم انہیں گھر چھوڑ کے آئیں گے انشاءاللہ، اور پاکستانی نئے نوجوان صحافیوں کو بتائیں گے کہ پاکستانی صحافت کو کس نے برباد کیا ہے، اور یہ تو بالکل ہمارا فرض بنتا ہے. ٹھیک، بہت شکریہ فیض صاحب، آپ یہ تمام تر ڈیٹیلز جو ہیں وہ ہم تک پہنچا رہے تھے، خاص طور پر گزشتہ کچھ دنوں سے جس طرح سے یہ اہم ڈیولپمنٹس ہو رہی تھیں اور خاصی ٹرینڈز جو ہے وہ چل رہے تھے. بہت شکریہ ونس اگین، آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین آج کے ویلاگ میں مجھے اور فیاض صاحب کو اجازت دیجیے، آئندہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.